सब लोग छोटी ईद पर ही स्टेटस लगाते हैं, ईद आ गई मेरा यार नहीं आया, और बड़ी ईद पर इसलिए नहीं लगाते कि कहीं यार शॉपर लेकर आ ही न जाए। सरदार बीवी से, बेगम मुझे बैंक में नौकरी मिल गई है, वो कहते हैं कि यहाँ पर मुझे घर वाला ही माहौल मिलेगा। बीवी, आय हाय, उधर भी बर्तन ही मांजेगा। कौन कहता है मोबाइल और बीवी अलग हैं? दोनों को पास रखना पड़ता है, दोनों का खर्चा उठाना पड़ता है, दोनों को रात को चार्ज भी करना पड़ता है। बस मोबाइल को बारीक पेन से और बीवी को मोटी पेन से। बीवी, उठें नमाज पढ़ लें, फजर का वक़्त निकला जा रहा है। खामंद, बहुत नींद आ रही है, क़ज़ा पढ़ लूँगा। बीवी, शरीयत क़ज़ा नमाज से मना करती है। खामंद, शरीयत 4 शादियों की इजाज़त भी देती है। बीवी, सो जाएं, अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है। एक दोस्त ने दूसरे से पूछा, तुम्हारे पेपर कब हो रहे हैं? दूसरे दोस्त ने कहा, तीसरे महीने की 16 तारीख को। पहले ने पूछा, कोई तैयारी भी की है क्या? दूसरे ने कहा, हाँ यार, क्यों नहीं, एक नया कलम ख़रीदा है, नए कपड़े ख़रीदे हैं, नए जूते और नई घड़ी भी ख़रीद ली है, और क्या तैयारी करूं? जिन लड़कों को ये पता भी नहीं लगता कि रज़ाई में ठंड किधर से आ रही है, वो भी लड़की को कहते हैं, प्लीज़ मुझे बताओ परेशान क्यों हो, मैं कोई हल निकालता हूँ। शौहर अपनी सास से, आंटी आपकी बेटी में हज़ारों खामियां हैं। सास, हाँ बेटा, इसीलिए तो उसे अच्छा लड़का नहीं मिल सका। शेख अपने दोस्त से बात कर रहा था, यार मेरी बीवी बड़ी फजूल खर्च है, जब से शादी हुई है हर रोज़ 1000-2000 मांगती है। दोस्त, वो इन पैसों का क्या करती है? शेख, पता नहीं, मैं कदी देते ही नहीं। अम्मी, कितनी उम्र वाली लड़की से शादी करोगे? बेटा, 30 साल वाली से। अम्मी, 30 साल वाली ना मिले तो? बेटा, तो 2 15-15 वाली ले आना। अम्मी, दूर फिटे मुँह। बच्चे का खतना करवाते वक़्त सब औरतें पास आ गई। चाची बोली, नोनों का डिज़ाइन उसके चाचे की तरह नोकदार बनाना। खाला बोली, नहीं, इसके खालू की तरह गोल मटोल बनाना। मामी बोली, नहीं, मामू की तरह तिरछा बनाना। तंग आकर नाई धोती उठाते हुए बोला, आपकी मर्जी है, लेकिन आजकल ये वाला रिवाज चल रहा है। एक्सीडेंट के बाद ड्राइवर गुस्से से, मैंने हेडलाइट ऑन करके बताया भी था कि पहले मुझे निकलने दो। सरदार, मैंने भी तो वाइपर चलाकर बताया था कि ना सोनिया ना। पठान की बीवी की किसी ने इज्जत लूट ली। पठान, कौन था वो? बीवी, अंधेरे में दिखा नहीं है, पर कोई बाहर का ही था। पठान गुस्से से बोला, तुम्हें कैसे पता? बीवी मुस्कुराती हुई बोली, मोहल्ले में इतना बड़ा किसी का भी नहीं। बीवी शौहर से, आप कुर्बानी का जानवर कब लाओगे? शौहर, बेगम मुझे ही ज़िबा कर लो। बीवी, गधे की सिर्फ कमाई हलाल है, कुर्बानी नहीं। एक आदमी का कद 9 फुट था। वो एक बाबा जी के पास गया और पूछा, कोई हल बताएं। बाबा जी ने कहा, नहर के किनारे एक फकीरनी है, उससे शादी का पूछो। अगर उसने नहीं कहा तो तुम्हारा कद 1 फुट छोटा हो जाएगा। आदमी फकीरनी के पास गया और कहा, मुझसे शादी करोगी? फकीरनी, नहीं। आदमी का कद 1 फुट छोटा हो गया। आदमी ने सोचा 8 फुट भी ज़्यादा है, फिर पूछा, मुझसे शादी करोगी? फकीरनी, नहीं। 1 फुट और छोटा हो गया। आदमी ने सोचा 7 फुट भी थोड़ा लंबा कद है। एक बार फिर पूछा, मुझसे शादी करोगी? फकीरनी, नहीं नहीं नहीं।
ایک بس میں ڈاکو گھس آئے۔ ڈاکو ایک عورت سے زیور لیتے ہوئے نام عورت شمیم۔ ڈاکو نے زیور واپس کر دیا، یہ میری بہن کا نام ہے۔ پھر ایک آدمی سے پیسے لیتے ہوئے نام۔ آدمی بولا نام تو میرا شوکت ہے مگر پیار سے مجھے شمیم کہتے ہیں۔ دو دوست کشتی پر سوار تھے۔ ایک نے کہا بھائی کشتی ڈگمگا رہی ہے، ایسا نہ ہو کہیں ڈوب جائے۔ دوسرے نے کہا ڈوب جانے دو، کم وقت نے کرایہ بھی بہت لیا ہے۔ آدمی سردار سے جلدی دروازہ کھولو، تمہاری بیوی ٹرک کے نیچے آ کر پیپر جیسی ہو گئی ہے۔ سردار اس میں دروازہ کھولنے والی کیا بات ہے، دروازے کے نیچے سے ہی پکڑا دو۔ میاں بیوی اکٹھے فوت ہو گئے۔ میاں بھوت بن گیا اور بیوی چڑیل بن گئی۔ کچھ عرصے بعد دونوں کا آمنا سامنا ہوا۔ بیوی کتنے عجیب لگ رہے ہو بھوت بن کر۔ میاں ہاں لیکن تم بالکل نہیں بدلی۔ شوہر ارے سنتی ہو، یہ جو تم نے سبزی بنائی اس کا نام کیا ہے؟ بیوی کیوں پوچھ رہے ہو؟ شوہر ارے یار ہو سکتا ہے کہ مرنے کے بعد پوچھا جائے کیا کھا کے مرے تھے؟ پپو چاچا جی یہ خوشیاں کیا ہوتی ہیں؟ چاچا پتہ نہیں بیٹا، میری تو جوانی میں ہی شادی ہو گئی تھی۔ پٹھان سعودی عرب گیا، ٹیکسی میں بیٹھا اور جب منزل پر پہنچنے والا تھا تو بہت پریشان ہوا کہ عربی میں ٹیکسی روکنے کو کیا کہتے ہیں۔ بہت سوچنے کے بعد ڈرائیور کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بولا صدق اللہ العظیم۔ بوائے فرینڈ نے پوچھا کام کیسا چل رہا ہے میڈم جی؟ گرل فرینڈ بولی کچھ کام نہیں ہے، گھر بیٹھے کرسی توڑ رہی ہوں۔ بوائے فرینڈ بولا آ جاؤ یار ساتھ مل کر پلنگ توڑتے ہیں۔ ہر لڑکی کے چہرے پر نقاب ہوتا ہے، وہ نقاب ہر عاشق کے لیے عذاب ہوتا ہے۔ مت مرنا ہر نقاب والی لڑکی پر اے دوست، خوبصورت پیکنگ میں مال ہمیشہ خراب ہوتا ہے۔ ایک بلی شیخ کے گھر سے روتی ہوئی نکلی۔ کسی نے بلی سے رونے کی وجہ پوچھی۔ بلی نے روتے ہوئے جواب دیا ایک مینو ماریا اتو میرا چوہا بھی کھو لیا۔ پرنام سنگھ کی اپنی بیوی سے سخت لڑائی ہوگی۔ اس نے دونوں ہاتھ اٹھا کر کہا واہ گرو میں زندہ نہیں رہنا چاہتا، تو مینو چک لے۔ پرنام سنگھ کی بیوی اس سے زیادہ اگتائی ہوئی تھی، وہ ہاتھ اٹھاتے ہوئے بولی واہ گرو میں بھی زندہ نہیں رہنا چاہتی، تو مینو بھی چک لے۔ یہ سن کر پرنام سنگھ نے دوبارہ ہاتھ اٹھا لیے اور کہنے لگا واہ گرو تو میری دعا بھول جا، ایدی منظور کر لے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو چینل کو سبسکرائب لائک ضرور کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی اس طرح کی مزاحیہ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔